अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रूहानी वज़ाइफ चैनल की जानिब से तमाम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। दिलों को फेरने वाला, दिलों की मुरादें पूरी करवाने वाला और लाखों लोगों की हाजतों को पूरे करने वाला हजूर गौसे आजम का बताया हुआ एक ऐसा अमल लेकर आज रूहानी वज़ाइफ चैनल आपके सामने आया है कि जिससे आपकी तमाम हाजतें, तमाम मुरादें, तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी और दिल की मुरादें पूरी हो जाएंगी। ये ऐसा अमल है जो किसी का बताया हुआ नहीं बल्कि खुद हजूर गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह का बताया हुआ अमल है। हजूर गौसे आजम कौन थे? वो हस्ती थी कि जिन्होंने अल्लाह तबारक व तआला के नाम को बुलंद किया। ये वो हस्ती थी जो दिन रात इबादत करती और अल्लाह तबारक व तआला के सामने सर बसजूद रहते। आप प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेशुमार मोहब्बत फरमाते थे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की नस्ल से पैदा हुए। रबीउल सानी का महीना हजूर गौसे आजम से बहुत ज़्यादा निस्बत रखता है और इस महीने में वज़ाइफ की बहुत बरक़ात हैं जो कि वक्तन फ़वक्तन रूहानी वज़ाइफ चैनल आपके लिए लेकर हाजिर होता रहता है। तो हजूर गौसे पाक की 11वीं शरीफ 11वीं तारीख बल्कि हर महीने की 11वीं को हजूर गौसे आजम की फातिहा ज़रूर दिलाई जाती है। ये भी साले सवाब की एक सूरत है और इसके अलावा हर मुसलमान अपने घर में हजूर गौसे पाक सरकार बगदाद रहमतुल्लाह अलैह की फातिहा ज़रूर करे कि साल भर बरकत रहती है। हो सके तो हर महीने 11वीं शरीफ कीजिए। ज़रूरी नहीं कि इसके लिए हज़ारों रुपए ही खर्च की जाएं बल्कि जितना आसानी से मुयस्सर हो इसी से अल्लाह पाक के इस वली कामल की नियाज कीजिए। अगर हर चांद की 11वीं शब यानी 10वीं और 11वीं तारीख की दरमियानी रात को मुकर्रर पैसों की शीरनी खरीद कर पाबंदी से 11वीं की फातिहा देंगे तो रिज़्क में बहुत ही बरकत होगी और इंशाअल्लाह कभी परेशान हाल ना होंगे। मगर शर्त यह है कोई तारीख भी नागा ना करें, यानी कोई भी तारीख आपसे मिस ना हो और जितने पैसे मुकर्रर कर दे इसमें कमी ना हो और इतने ही पैसे मुकर्रर करे जितने की पाबंदी खुद कर सके। कि मैं खुद अपना बताऊं कि मैं खुद इसकी बहुत ज़्यादा सख्ती से पाबंद हूँ और अल्लाह पाक के फजलो करम से मैंने बेशुमार फजीलतें पाई हैं, बेशुमार मैंने बरकतें पाई हैं। मेरी हर ख्वाहिश पूरी होती है और मुझे जब भी कोई बड़ी से बड़ी हाजत पेश आ जाए, मुझे जब भी कोई बड़ी से बड़ी ख्वाहिश आ जाए कि कुछ भी मैंने लेना हो, मांगना हो, तो मैं फौरी तौर पर हजूर गौसे आजम के नाम की नियाज मन्नत मान लेती हूँ। अल्लाह पाक मेरी वो दुआ कबूल फरमा लेता है। तो माह रबीउल आखिर जारी सारी है। इसके अलावा ये वो महीना है जिसकी 11 तारीख को पीराने पीर हजूर गौसे आजम का उर्स मुबारक मनाया जाता है। हजूर गौसे आजम की करामात एक छोटी सी आपके सामने अर्ज करूंगी। जो हजूर गौसे आजम की करामात को नहीं मानते बस वो ये सुन लीजिए। एक मरतबा दरियाए दजला में सैलाब तोग़यानी तूफान आ गया। हजूर गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज की गई कि या गौसे आजम कुछ कीजिए। लिहाजा आप गए और जाकर आपने अपनी लाठी वहां पर गाड़ दी और कहा ए दजला रुक जा। लिहाजा आपका ये कहना था और वहीं पर दरियाए दजला की तोग़यानी रुक गई। हजूर गौसे आजम की बहुत सी करामात हैं और आपकी इन करामात को जहन में लाते हुए आज रूहानी वज़ाइफ चैनल आपके लिए एक बहुत ही खास अमल लेकर हाजिर हुआ है। इसे वजीफा बगदादी भी कहा जाता है, इसे नुस्खा बगदादी भी कहा जाता है। लाखों दिलों की मुरादें इस वजीफे से पूरी हो जाती हैं। जो बहन भाई इस अमल को करेंगे अल्लाह पाक उनकी एक नहीं बल्कि लाखों हाजतें पूरी करेगा। आपके दिल में कोई भी ख्वाहिश है, कोई भी हाजत है, पूरी नहीं हो रही है, फौरी तौर पर अपने दिल में हाथ रखिए, अपना सीधा हाथ दिल पे रखिए और नियत कीजिए आंखें बंद करके या बारी ताला मैं इस ख्वाहिश के लिए इस अमल को करना चाहता या चाहती हूँ। अब आपने क्या करना है कि फौरी तौर पर यह अमल करना शुरू कर दीजिए। अमल कौन सा है? बहुत ही आसान सा अमल है जो कि मैं आज आपके सामने बयान करूंगी। जो आपने इस अमल को करना है
اور پھر اس عمل کی برکتیں آپ نے فوری طور پر پا لینی ہیں۔ اب وہ عمل کون سا ہے جس سے آپ آخرت کے مالک بن سکتے ہیں، جس سے آپ کو ہر وہ چیز حاصل ہو سکتی ہے جس کی آپ خواہش رکھتے ہیں؟ تو غور سے سن لیجئے آپ نے کیا کرنا ہے۔ اس عمل کو حضور غوث اعظم خود بھی کیا کرتے تھے۔ آپ نے کرنا کیا ہے کہ بڑی 11ویں شریف اس دن یا پھر اس سے پہلے کسی بھی ایک دن آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ آپ نے دن کے کسی بھی حصے میں یہ کلمات یعنی لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات والارض ورب العرش العظیم، ان کلمات کو آپ نے صرف اور صرف 500 بار پڑھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت، ہر مراد کو پورا فرما دے گا اور آپ کی تمام خواہشوں کو پورا کر دے گا۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا عمل، ہمارا آج کا روحانی وظیفہ، اور یہ وظیفہ کوئی عام وظیفہ نہیں، یہ وظیفہ خود حضور غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ نے کیا ہے، اور اس عمل کی برکات آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ کیسے حضور غوث اعظم کا کیا ہوا عمل لاکھوں حاجتیں پوری کرواتا ہے، دل کی ہر مراد کو پورا کرواتا ہے۔ اس عمل کی برکت سے بڑی 11ویں شریف کا یہ بہت بڑا وظیفہ ہے، آپ کی ہر خواہش پوری ہو جائے گی۔ آپ کوئی بھی حاجت رکھتے ہیں، اولاد کی خواہش ہے، شادی کی خواہش ہے، یا اس کے علاوہ آپ کی کوئی بھی خواہش ہے، انشاءاللہ عز و جل آپ کی وہ حاجت فوری طور پر پوری ہو جائے گی۔ تو یہ ہماری ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس کے علاوہ میرے جن بہن بھائیوں نے خصوصی دعا میں حصہ لیا ہے ان کا نام بھی دعا میں ضرور شامل کریں گے۔ دو میرے جن بہن بھائیوں نے درود پاک پڑھا ہے، کلمہ طیبہ پڑھا ہے، اور اس کے علاوہ جنہوں نے سورہ اخلاص پڑھی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی تمام دعاؤں، تمام حاجتوں کو پورا کر دے، آپ کی تمام خواہشات کو پورا کر دے، آپ سب کو اپنی جناب سے بے شمار رزق عطا فرمائے۔ اور میرے جن بہن بھائیوں نے ابھی تک درود پاک نہیں پڑھا وہ فوری طور پر درود پاک پڑھیے۔ اس وظیفے کی اگر آپ اجازت چاہتے ہیں تو 4 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر نیچے کمنٹ میں میسج کر دیے، آپ کو آٹومیٹک اجازت دے دی جائے گی۔ اور جو بہن بھائی یہ کہتے ہیں کہ ہم ان کا جواب نہیں دے پاتے، ان کو اجازت نہیں دیتے ہیں، تو آپ کا ہر جو کمنٹ ہے وہ ہم پڑھتے ہیں، اور اگر اس کا جواب نہیں دے پاتے تو اس کے لیے معذرت، لیکن آپ کے ہر کمنٹ کو پڑھا جاتا ہے، اور آپ کے ہر کمنٹ کے لیے پڑھ کے تو اس کے آپ کے لیے خصوصی طور پر دعا بھی کی جاتی ہے۔ تو آپ لوگ ضرور جو ہے وہ اپنا نام ضرور دعا میں شامل کروایا کریں تاکہ آپ لوگوں کا نام خصوصی دعا میں شامل ہو سکے۔ اسی طرح سے ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں، ویڈیو کو شیئر ضرور کیا کریں تاکہ بڑی 11ویں شریف سے پہلے بہت سے لوگ لاکھوں حاجتیں، لاکھوں مرادیں پوری کروا رہے ہیں۔ ملتے ہیں اپنے اگلے وظیفے کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا خیال رکھیں، فی امان اللہ۔